सकती सुनो। गिरामी कदर सामीन, आपने एक और मेराज रबानी की बदयानती और ख्यानत का मुजाहरा किया। हज़रत हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह की बेश्ती ज़ेवर में मसला तारीफ फरमाया। पहले उस मसले को समझे। मसला ये है, एक औरत वो है जो हाइज़ा है, या एक औरत वो है जिसका वजू नहीं। कुरान करीम ये मिसाल के तौर पर सामने मौजूद है। तो अहले सुन्नत वल जमात का मसलक ये है, नापाक बदन के साथ कुरान करीम को छूना गुनाह है। लेकिन अगर नापाक हो, उसकी सूरत क्या है, औरत उसको हैज आ जाए, औरत हो या मर्द हो और बेवजू हो, और कुरान करीम को छूना चाहे, कुरान करीम को बगैर किसी गिलाफ, बगैर पर्दे और बगैर किसी हाइल के मुहदिस नापाक बदन वाले शख्स के लिए, खा उसका वजू ना हो, खा वो जुम्बी हो, खा औरत हाइजा और निफास वाली हो, उसके लिए छूना जुर्म है। हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर हाइजा औरत कुरान करीम को छूना चाहे तो वो चादर के साथ छुए, पर्दे के साथ छुए, जुज़दान वजूद उसका ख्याल करे। लेकिन अगर बेवजू हो, कुरान करीम न छुए, मतलब ये कि बगैर हाइल, बगैर कपड़े और बगैर पर्दे के छूना बेवजू आदमी के लिए नाजायज और गुनाह है। अब हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह मसला तो ये बयान किया, लेकिन मेराज रबानी ने बदयानती और ख्यानत का मुजाहरा यूं किया। क्या कहते हैं उम्मत थानी फरमाते हैं, हाइजा औरत के लिए तो कुरान करीम को छूना जायज है और बेवजू के लिए कुरान करीम को छूना जायज नहीं। भाई हज़रत हकीम उम्मत थानवी जो मसला बयान फरमाते हैं वो मसला समझो। हकीम उम्मत थानी फरमाते हैं, हाइजा औरत के लिए कुरान करीम को जुज़दान, कुरान करीम को कपड़े की चोली, कुरान करीम को रुमाल के साथ छूना जायज है। हज़रत हकीम उम्मत थानवी ने हाइजा के लिए बगैर रुमाल और बगैर कपड़े के छूने के कतन जवाज की बात नहीं की, और बेवजू आदमी को जो कहा कुरान करीम छूने मना किया, वो बगैर हाइल के छूने से मना किया। मसला तो ये था, मगर मेराज रबानी ने खल्तमल और दजल से काम लेते हुए हकीम उम्मत थानवी को उल्टा इल्जाम लगा दिया। और ये मसला जो हज़रत हकीम उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बेश्ती ज़ेवर में बयान फरमाया है, इसी मसले को सऊदी बहुत बड़े आलिम ने इसी मसले को इसी अंदाज में लिखा। और ये सऊदी आलिम जिसे शेख सालेह फौजान कहा जाता है, ये सऊदी आलिम वो हैं जो मशहूर सऊदी आलिम हैं और डॉक्टरेट तक की आला तालीम हासिल की है, और सऊदी अरब की दर्ज ज़ैल आला कमेटियों के मेंबर हैं। दारुल इफ्ता की फतवा कमेटी, राब्ते आलमी इस्लामी की फिका कमेटी, हैअतुल किबारुल उलमा के रुकन। और ये वही सऊदी सालेह फौजान शख्स हैं कि अगर डॉक्टर लुकमान सल्फी को चंदा लेने के लिए इसी सालेह फौजान की तज़किया और इनके रुके की जरूरत पड़ी है, इनको इन अलकाबात से याद किया है। कहते हैं साहिबुल माली अद्दायतुल कबीर अशेख सालेह बिन फौजान अल फौजान उज़्व हैअत किबारुल उलमा। मैं मेराज रबानी साहब से पूछता हूँ, क्या सऊदी उलमा के ये अलकाबात महज चंदा वसूल करने के लिए है, या अगर ये सऊदी जय्यद उलमा फतवा दें तो तुम इनके फतवे भी कबूल करोगे? जो फतवा और मसला हकीम उल उम्मत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ने बेश्ती ज़ेवर में दिया है, और मेराज रबानी ने उसका इस्तेज़ा और मजाक उड़ाया है और ख़यानत के साथ उम्मत के सामने पेश किया है, बिल्कुल यही फतवा शेख सालेह अल फौजान ने फतावा उलमा बल्दिल हराम सफ़ा नंबर 448 के अंदर दर्ज किया है। इसमें शेख सालेह फौजान कहते हैं, हवाज़ा बित्तिफ़ाक़िल आइम्मा अन्नहु ला यजूज़ु लिल मुहदिस हदसन असग़र औ अकबर अन यमुस्सल मुसहफ़ इल्ला मिन वराइ हाइल कअन यकूनल मुसहफ़ फ़ी संदूक़िन औ कीसिन औ यमुस्सुहु मिन वराइ सौबिन औ मिन वराइ कुम्मिही। ये उलमा का इत्तिफ़ाक़ी मसला है कि कुरान करीम को बगैर हाइल के छूना जायज़ नहीं। हाँ, अगर हाइल में हो, थैली में हो, तो फिर कुरान करीम को छूना जायज है। तो जो फतवा हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह ने बयान फरमाया, यही फतवा शेख सालेह फौजान ने बयान किया। तो मैं कहूँगा जनाब से, तेरा सऊदीया में आप एक मजलिस मुनक़िद करें और एक वीडियो बयान शेख सालेह फौजान के खिलाफ भी करें। क्यों? वही मसला हकीम उल उम्मत थानवी बयान करेंगे, उनके खिलाफ तुमने वीडियो में बयान रिकॉर्ड कर दिया। यही फतवा शेख सालेह फौजान देंगे, इनके खिलाफ तुम्हारी जुबान हरकत क्यों नहीं आती? सालेह फौजान के खिलाफ बोलने से सऊदीया से लिए जाने वाले चंदों पे हरफ आएगा,
سعودیہ سے نہیں جائے میرے پیسے پر حرف آئے گا، تو جب چندہ لینا ہو پھر انہی کا القاب لکھو، مسئلہ بیان کرنا ہو حکیم الامت تھانوی کو تنقید کا نشانہ بناؤ۔ یہ بددیانتیاں اور یہ خیانتیں معراج ربانی کو مبارک ہوں۔ میں اپنی سادہ لو اور محترم سامعین سنیوں مسلمانوں سے گزارش کروں گا، آپ حضرات ان کے دھوکوں سے بچے اور ان دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے بیانات کو سماعت فرمائیں تاکہ اللہ کے دجل اور فریب سے آپ حضرات کو روزہ بھولے سے خامند سے ہم بستر ہو جاوے۔ کوئی عورت بھولے سے روزے سے ہے اور بھولے سے شوہر سے ہم بستری ہو جاوے تو اس کا روزہ نہیں جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں کھانا پانی آدمی بھولے سے کھا لیتا ہے، لیکن یہ کارکرم بھولے سے ہوتا ہے؟ یہ میں سمجھتا ہوں مظفر نگر دیوبند والوں کی عجیب الٹی چال ہے۔ ارے اگر بیوی کو یاد نہیں رہا تو مرد کو تو یاد رہے گا کہ میں روزے سے ہوں، ہے کہ نہیں؟ یہ سوال، یہ مسئلہ شیخ، یہ مسئلہ ہے ابو ماجد، یہ حکیم الامت کی پڑیا۔ مجھے ہنسی آئی کہ یہ کام بھولے سے ہوتا ہے۔ گرامی قدر سامعین، ابھی آپ حضرات نے استہزاء اور مذاق سے مات کیا معراج ربانی کا۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ شاید یہ جاہل اور خائن ہے۔ اس کی اس گفتگو سننے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ یہ خائن اور جاہل کے ساتھ مسخرہ بھی ہے۔ ہمارے یہاں پنجاب میں کہتے ہیں بے روپیہ ہے، بلکہ ہمارے یہاں پنجاب میں کہتے ہیں مراسی اور ڈوم ہے۔ یعنی علماء کی بات کو نقل کر کے استہزاء اور مذاق اڑانا اور پھر مجمع کو خطاب کر کے بات کی جا رہی ہے۔ مسئلہ جو اس نے بیان کیا وہ آپ نے سماعت کر لیا ہے۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بہشتی زیور یہ صفحہ نمبر 226 پہ یہ بات نقل کی ہے، مسئلہ موجود ہے، لیکن معراج ربانی صاحب مذاق اور استہزاء کے ساتھ یہ بات کہتے ہیں بھلا بھولے سے بھی جمع ہو سکتا ہے، کھانا پینا تو بھول کر ہو سکتا ہے، بھلا جمع والی کاریگری یہ بھولنے سے ہو سکتی ہے؟ میں معراج ربانی سے کہتا ہوں اگر تم میں ذرہ برابر حیا، عقل اور غیرت تھی تو تمہیں حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ کا مذاق اڑانے سے قبل اپنے غیر مقلدین اور اپنے مسلک کے مولوی نواب صدیق حسن کا مذاق اڑانا چاہیے تھا۔ نواب صدیق حسن نے یہ مسئلہ الروضۃ الندیہ صفحہ نمبر 297 پر یہ مسئلہ نقل کیا، صفحہ نمبر 297۔ نواب صدیق صاحب کہتے ہیں وَهَكَذَا الْجِمَاعُ لَا خِلَافَ فِي أَنَّهُ يُبْطِلُ الصِّيَامَ إِذَا وَقَعَ مِنْ عَامِدٍ وَأَمَّا إِذَا وَقَعَ مَعَ النِّسْيَانِ فَبَعْضُ أَهْلِ الْعِلْمِ أَلْحَقَهُ بِمَنْ أَكَلَ أَوْ شَرِبَ نَاسِيًا۔ اگر جان بوجھ کر کسی نے ہم بستری کر لی تو روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن اگر کسی نے بھول کر جمع کر لیا، بھول کر ہم بستری کر لی، تو بعض اہل علم کہتے ہیں اس کا وہی حکم ہے جو کسی نے بھول کر کھا لیا اور بھول کر پی لیا۔ تو معراج ربانی کہہ رہا تھا بھلا آدمی بھول کر کھا پی تو سکتا ہے، بھول کر یہ کام بھی کر سکتا ہے، اور پھر مذاق اڑا حکیم الامت مولانا تھانوی کا۔ اگر معراج ربانی آپ نے مذاق اڑانا تھا حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی کا، تو آپ مذاق اڑاتے نواب عید الزمان حیدرآبادی کا، جس نے کتاب لکھی ہے کنز الحقائق۔ آپ ذرا کتاب کے نام پہ غور کریں، کنز الحقائق من فقہ خیر الخلائق۔ اب خیر الخلائق کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی۔ کہتے ہیں خیر الخلائق شخص کی فقہ میں سے، میں یہ کنز الحقائق تمہارے سامنے بیان کر رہا ہوں، یہ حقائق کا خزانہ ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 47، صفحہ نمبر 47 پہ باب کہیں گے باب ما یفسد الصوم وما لا یفسدہ۔ اب کہتے ہیں ان اکل الصائم او شرب او جامع ناسیا، اگر کسی شخص نے روزے دار نے کھا لیا یا روزے دار نے پی لیا یا روزے دار نے بھول کر ہم بستری کر لی، حکم کیا ہے؟ لم یفطر۔ اور میری عادت تو چونکہ مذاق اڑانا استہزاء کرنا نہیں ہے، ہم مسئلے پر گفتگو کرتے ہیں مگر علماء کا مذاق نہیں اڑاتے۔ اگر میں مذاق اڑاتا تو پھر میں وہ جملے نقل